वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात हफ्तम की तालिबात, उम्मीद ये है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं हाज़िर हुई हूँ आपके सामने लेक्चर 4 के साथ, जिसमें हम पढ़ेंगे अद्दर्सुस सालिस यानी हुरूफ़ असलिया और ज़ायदा। इससे पिछले सबक में मैंने मस्दर, मुश्तक़ और जामिद की वजाहत की थी, और उसमें मुश्तक़ की वजाहत में मैंने आपको ये बात बताई थी कि मस्दर से जब कलिमात निकलते हैं यानी मुश्तक़ वग़ैरह, तो उनके हुरूफ़ असलिया पर, यानी जो मस्दर के अंदर हुरूफ़ असलिया मौजूद होते हैं, उन पर कुछ हुरूफ़ का इजाफ़ा करके और जिन माने का हुसूल हमें मतलूब होता है उसका इजाफ़ा करके हम मुश्तक़ बना देते हैं। तो उसी से मुत्तसिल ये बात है हुरूफ़ असलिया व ज़ायदा, यानी कि हुरूफ़ असलिया और ज़ायदा क्या होते हैं, या हम उन्हें कैसे पहचानेंगे, या हुरूफ़ असलिया पर ज़ायदा का इजाफ़ा क्यों किया जाता है। इस हवाले से हमारा आज का सबक है। इसमें पहली बात हुरूफ़ असलिया और दूसरी हुरूफ़ ज़ायदा, यानी हम हुरूफ़ असलिया से मुतालिक समझेंगे और हुरूफ़ ज़ायदा से मुतालिक। हुरूफ़ असलिया से मुतालिक ये बात जहन में रखी जाए कि हुरूफ़ असलिया किसे कहते हैं, जिनमें से एक हर्फ भी कम हो जाए तो कलिमा का कोई माना ना रहे। यानी हुरूफ़ असलिया किसी भी कलिमे के वो हुरूफ़ कहलाते हैं, उनकी पहचान ये है कि अगर उनमें से एक हर्फ भी कम कर दिया जाए तो कलिमे के कोई माने ना रहें, कलिमे की पहचान ख़त्म हो जाए। बिलफ़र्ज़ हमारे सामने मिसाल है नसर। अब इसमें 3 हुरूफ़ हैं जो कि तीनों ही असलिया हैं, नून, स्वाद और रा, नसरा। और इनमें से अगर हम नून को कम कर दें तो क्या रह जाएगा, सर, और सर के कोई माने नहीं हैं, ये लफ्ज़े मुहमल है यानी बेमाने लफ्ज़। इसी तरह से अगर हम स्वाद को कम कर दें तो रह जाएगा नर, जिसके कोई माने नहीं है अरबी में, तो ये भी मुहमल लफ्ज़ बन जाएगा। इस तरह से हुरूफ़ असलिया की एक पहचान आ गई कि कलिमे के वो हुरूफ़ जिसमें से अगर कोई हर्फ भी कम कर दिया जाए तो कलिमे के कोई माने ना रहें। जैसे कि हमारे पास एक मिसाल है नाम, उमर। आपने सुना होगा एक मुज़क्कर नाम है उमर। अब इस नाम के तीनों हुरूफ़ असलिया है, यानी आइन, मीम, रा असली हुरूफ़ हैं कि अगर इनमें से कोई कम कर दिया जाए तो इसके कोई माने नहीं रहेंगे। यानी अगर उमर से आइन को हटा दिया जाए तो मर रह जाएगा, ये लफ्ज़ मुहमल बन जाएगा, यानी इसके कोई माने नहीं होंगे। या मीम को कम कर दिया जाए या रा को कम कर दिया जाए तो यही मामला है कि इसके कोई माने नहीं रहेंगे। ख़ुलासा क्या हुआ हुरूफ़ असलिया से मुताल्लिक़ कि हुरूफ़ असलिया कलिमे के वो हुरूफ़ कहलाते हैं जिनमें से अगर कोई हर्फ भी कम कर दिया जाए तो कलिमे के कोई माने ना रहे। ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं हुरूफ़ ज़ायदा की तरफ। यहाँ पर मैंने अभी तक तर्जुमे की वजाहत नहीं की, और इसी वजह से कि उसकी वजाहत का ताल्लुक़ हुरूफ़ ज़ायदा से है, और आपको अच्छे तरीके से ये बात उसी वक्त समझ में आएगी जब मैं हुरूफ़ ज़ायदा की वजाहत करूँगी। अच्छा, अब हुरूफ़ ज़ायदा किसे कहते हैं, हुरूफ़ असलिया के बारे में तो हमने जान लिया। हुरूफ़ ज़ायदा किसे कहते हैं कि हुरूफ़ ज़ायदा की पहचान, यानी उसके बारे में हमें अपने जहन में क्या बात रखनी है कि जिनको ख़त्म भी कर दिया जाए तो कलिमा बामाना रहे, यानी उसके कोई माने रहें। ठीक है। ऊपर हुरूफ़ असलिया में क्या था
کہ اگر ان میں سے ایک حرف بھی کم کر دیا جائے تو کلمے کے معنی نہ رہیں، اور یہاں پر کیا ہے کہ اگر ان میں سے کسی کو کم کر دیا جائے، اب زائدہ ایک بھی ہو سکتا ہے، 2 3 بھی ہو سکتے ہیں، تو اس کی پہچان بتا دی کہ اگر ان میں سے کسی کو کم کر دیا جائے تو کلمے کے معنی باقی رہیں، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی معنی اس کے باقی رہیں۔ جیسے ہمارے پاس مثال ہے ناصرن، ٹھیک ہے، ناصرن میں 3 حروف اصلیہ ہیں، یعنی نون، صاد اور را، اور ایک حرف زائد ہے یعنی الف، اور ناصرن کے معنی کیا ہیں؟ مدد کرنے والا۔ اب دیکھیے اوپر ہمارے پاس اصلیہ کی مثال میں کیا ہے؟ نصر، اور اس کے معنی ہیں اس ایک مرد نے مدد کی، یعنی گزرے ہوئے زمانے میں اس ایک مرد نے مدد کی۔ اب یہ معنی فعل ماضی کا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے پاس ناصرن مدد کرنے والا۔ ناصرن کا جو معنی ہے مدد کرنے والا، وہ ہمیں نصرہ سے حاصل نہیں ہو سکتا۔ نصرہ کا تو اپنا مستقل ایک معنی ہے، یعنی فعل ماضی سے متعلق کہ اس ایک مرد نے مدد کی۔ اب ہمیں معنی درکار ہیں مدد کرنے والا، یعنی ہمیں اس معنی کا حصول کرنا ہے کہ مدد کرنے والا، ہمیں کہنا ہے مدد کرنے والا، تو ہم اگر اس کے لیے نصرہ کا ہی لفظ استعمال کریں گے تو ہمیں یہ معنی حاصل نہیں ہو سکتا مدد کرنے والا۔ تو ہم نے مدد کرنے والا کے معنی کے حصول کے لیے، اس معنی کے حاصل کرنے کے لیے نون، صاد اور را کے ساتھ ایک الف کا اضافہ کر دیا، جس سے ہمارے معنی اس ایک مرد نے مدد کی سے نکل کر کیا معنی ہو گئے؟ مدد کرنے والا، یعنی ڈوور میں اس کے معنی آ گئے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اور حروف زائدہ کا اضافہ کیوں کیا جاتا ہے حروف اصلیہ پر؟ یہی کہ جو حروف اصلیہ کلمے میں موجود ہیں ان سے اگر کوئی معنی حاصل نہیں ہو رہے، یعنی جو معنی اس کے اپنے ہیں، جیسے ہمارے پاس نصرہ کے اپنے معنی اس ایک مرد نے مدد کی، تو اب ہمیں مطلوب ہے مدد کرنے والا، یا ہمیں مطلوب ہے وہ ایک مرد مدد کرتا ہے یا کرے گا، یعنی ماضی کے بجائے ہمیں مستقبل کے یا حال یا مستقبل کے معنی مطلوب ہیں، یا ہمیں مدد کرنے والا یعنی اس میں فاعل کے معنی مطلوب ہیں، یا جس کی مدد کی گئی اس کے بارے میں بتانا ہے، تو ہمیں حروف اصلیہ سے نکل کر دوسرے معنی کے حصول کے لیے، دوسرے معنی کو پورا کرنے کے لیے، ان معنی کا اضافہ کرنے کے لیے، ان معنی سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہمیں حروف زائدہ لانے پڑتے ہیں۔ حروف اصلیہ کے ساتھ ساتھ ہمیں حروف زائدہ ضرورت کے تحت لانے پڑتے ہیں۔ یہی ہمارے آج کے سبق کا خلاصہ ہے کہ ہم نے حروف اصلیہ اور حروف زائدہ کے حوالے سے جانا کہ حروف اصلیہ کلمے کے وہ حروف جن میں سے اگر کوئی کم کر دیا جائے تو کلمے کے کوئی معنی نہیں رہتے، اور حروف زائدہ وہ حروف جن کو حروف اصلیہ پر کسی نئے معنی کے حصول جو کہ حروف اصلیہ سے حاصل نہیں ہو رہا، ان کا اضافہ کیا جاتا ہے، اور ان کی پہچان کیا ہوتی ہے کہ اگر ان میں سے کسی کو ختم بھی کر دیا جائے، یعنی ہمارے پاس الف ہے تو اگر اس کو ہم ختم بھی کر دیں گے تو نون، صاد، را باقی رہے گا، اور اس کا معنی ہمارے پاس باقی رہے گا۔ یہیں پر ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے۔ امید یہ ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ چند مثالیں نکالیے گا اپنی کتاب کی مدد سے، جس میں حروف زائدہ اور حروف اصلیہ کی آپ پہچان کر سکیں۔ مزید تفصیل کے ساتھ اور اسی الدرس الثالث کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔